अस्सलाम वालेकुम। स्पाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ शबीर। नाज़रीन, अगर आपने गौर किया हो तो गुज़िश्ता कुछ महीनों से पाकिस्तान के हक़ में बहुत अच्छी खबरें हमारे सामने आ रही हैं और आलमी मंजरनामे पर पाकिस्तान की अहमियत में इजाफा हमें नज़र आ रहा है। और इसी तनासुब से अगर हम भारत को देखें तो जग हसाई भारत की नज़र आ रही है उसकी पॉलिसीज़ की वजह से, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नाकाम प्रोपोगेंडा जो करता है उसके बाद जो उसकी जो वो डी वैल्यू हुआ है हमें वो भी नज़र आ रहा है। मिसाल के तौर पर पुलवामा का इशू हुआ, ब्लेम पाकिस्तान पे किया, पाकिस्तान पे अटैक किया, पाकिस्तान ने बाउंस बैक किया, अटैक बैक किया और बदले में 2 तैयारे भारत के मार गिराए और अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया, फिर बाद उसको क्विकली छोड़ भी दिया, जिसकी वजह से एक इमेज ये उभरा कि पाकिस्तानी रियासत जो है वो एक जिम्मेदार रियासत है, किसी को छेड़ती नहीं है, कोई छेड़े तो फिर छोड़ती नहीं है। और फिर साथ ही हमारी एयरफोर्स का भी ढंका पूरी दुनिया में बजा कि इतनी प्रोफेशनल एयरफोर्स पाकिस्तान ने तैयार कर ली है। इसके साथ साथ फिर फैक्ट की बात कर लें तो भारत ने कोशिश की कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक में धकेल दिया जाए, बहुत प्रोपोगेंडा किया, लेकिन पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा प्ले किया और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में नहीं गया और अभी तक ग्रे में है, जो कि उम्मीद है कि ग्रे से भी वो ये जो है ये हट जाएगी और पाकिस्तान एक मज़ीद तरक्की के रास्ते पे मज़ीद जो गामज़न होगा। इस तरह के जो प्रोपोगेंडे हैं या हथकंडे हैं उसमें पाकिस्तान मुसलसल जो है वो उलझेगा नहीं। इसी तरह से फिर हमने ये भी देखा कि जो इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से, जो कि फेक न्यूज़ का एक बहुत बड़ा नेटवर्क इंडिया चला रहा था, जाकसाई भारत की हुई, तो मुसलसल हमने ये देखा कि भारत जो है वो डिवैल्यू हुआ है पिछले 7-8 महीने में और पाकिस्तान जो है वो वैल्यू बढ़ी है। बल्कि इसमें एक पॉइंट बड़ा अहम ये भी है कि अफगानिस्तान जो तालिबान है और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने रोल प्ले किया और फिर अफगानिस्तान से और फिर बाद में ईरान से भारत की छुट्टी, तो ये चीज़ें साबित कर रही हैं कि पाकिस्तान भले साइज़ में छोटा है लेकिन उसकी पॉलिसीज़ और उसकी जो फॉरेन पॉलिसी है मौजूदा गवर्नमेंट की वो बहुत ज़बरदस्त अंदाज में आगे बढ़ रही है। और अब आते हैं कि आज की जो वीडियो का असल मकसद है, एक और अच्छी खबर पाकिस्तान के कह लें कि खाते में ऐड हो गई है, वो ये कि ग्लोबल फायर इंडेक्स की फहरिस्त जारी हुई है जिसमें दुनिया की मजबूत तरीन और ताकतवर तरीन फौज की फहरिस्त जो हमारे सामने आई है। मुबारकबाद आपको भी, मुझे भी, पूरे पाकिस्तान को कि उसमें हमारी फौज जो पहले 15वें नंबर पे थी अब टॉप 10 में आ चुकी है। ये बहुत बड़ी खबर है पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तानी गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तानी फौज के लिए कि पाकिस्तान का नंबर इसमें तरक्की हुई है और अब पाकिस्तान का ये नंबर 10वें नंबर पे आ चुका है। ग्लोबल फायर इंडेक्स ने मोर देन 50 जो फैक्टर्स थे जिनकी वजह से उन्होंने ये जो है ये रैंकिंग की है कि कौन सी फौज किस किस वजह से कहाँ कहाँ पे जो है उसकी जगह बनती है, वो 50 फैक्टर्स थे। सीधा सीधा एक दो पे बात ज़रूर करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको ये भी बताएं, यकीनन आपके ज़हन में ये सवाल होगा कि टॉप 10 में पहले पे कौन है, दूसरे पे कौन है, तीसरे पे कौन है, ये भी आपके नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है। पहले पे अमेरिका का नाम आया है, अमेरिका की फौज सबसे तगड़ी है, पावरफुल है, ये कहना है ग्लोबल फायर इंडेक्स का। दूसरे पे रशिया है, तीसरे पे चाइना है, चौथे पे भारत है, 5वें पे जापान है और इसी तरह करते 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 पाकिस्तान 10वें नंबर पे आया है। ये अपने तई एक अचीवमेंट इसलिए भी है कि दुनिया के वो ममालिक जो निहायत तरक्की याफ्ता हैं और पाकिस्तान से बहुत आगे हैं, वो इस फहरिस्त में पाकिस्तान से बहुत पीछे रह गए हैं। मिसाल के तौर पर हम जर्मनी की बात कर लें, हम ऑस्ट्रेलिया की बात कर लें, हम कनाडा की बात कर लें, नॉर्वे की बात कर लें, स्वीडन की बात कर लें, ये सब मुल्कों की फौजें जो है फाइनेंशियली एतबार से, या ये मुल्क तो बहुत तगड़े हैं, अमीर हैं, लेकिन पाकिस्तानी फौज से बहुत पीछे रह गए हैं। तो ये एक यकीनी तौर पे एक अच्छी खबर है। अब आप इसमें भी बात कर लेते हैं कि वो जो फैक्टर्स बताए गए हैं उसमें से जो 1-2 फैक्टर्स मैं ज़रूरी समझता हूँ कि आपके साथ शेयर किए जाएं, वो कौन कौन से हैं। उसमें जो फौज की तादाद है उस पर बात हुई है कि किसी मुल्क की जो तादाद है फौज की वो कितनी है। इसके अलावा उस मुल्क की फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है और जोग्राफियाई लिहाज से वो मुल्क कैसा है। वैसे तो ये 50 फैक्टर्स थे, ये 3 मैंने इसलिए आपके लिए इनका इंतखाब किया है कि ये तीनों को लेके पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो निहायत प्रोफेशनल तरीके से जो है वो सुरखरू हुई है, लड़ी है और ऊपर आई है। इस वक्त जो पाकिस्तानी फ़ौज की जो तादाद है, एक्टिव जो हमारी आर्मी सोल्जर्स हैं, वो है 6,54,000। 6,54,000 हमारे जो फ़ौजी जवान हैं वो
ہماری اس وقت آرمی کا حصہ ہیں، اور اسی کے ساتھ ہم جوڑتے ہیں جغرافیائی لحاظ سے کہ پاکستان کے ایک طرف بارڈر ہے بھارت کا، دوسری طرف بارڈر ہے افغانستان کا، کیونکہ دونوں بارڈر طویل بارڈر ہیں، دونوں کے اوپر فوجیں پاکستان نے کھڑی کی ہوئی ہیں، چونکہ بیرونی خطرات ہمیں رہتے ہیں ہر لحاظ سے، تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ یہ 6 لاکھ فوج کوئی بڑی فوج نہیں ہے، اگر آپ کی آبادی 22 کروڑ ہو تو یہ 6 لاکھ انفیکٹ کم فوج ہے، اس کے باوجود بڑی ہی زبردست انداز میں دفاع کر کے رکھا ہوا ہے اپنے مشرق کے بارڈر کا بھی، مغرب کے بارڈر کا بھی، اور فائنینشل کنڈیشن کی بات کر لیں تو اس سے بڑے بڑے بجٹ دنیا کی باقی آرمی جو ہے ان کو ملتے ہیں، پاکستان کو اتنا اچھا بجٹ بھی نہیں مل پاتا، اس کی ریزنز ہمارے ہیں وہ ہمارے فائنینشل میٹرز ہیں، تو پاکستان جو ہے اس وقت جو موجودہ 1300 ارب کا جو بجٹ ہے وہ فوج کو جاتا ہے، اور اس کے اندر سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہماری فوج پہ جو بجٹ لگتا ہے اس میں کارکردگی پرفارمنس پہ زیادہ فوکس ہوتا ہے، جس کی ریسنٹلی ایگزامپلز میں 2 ایگزامپلز دوں گا، ایک تو جو میں نے ویڈیو کی شروع میں بتا دیا کہ کس طرح سے ہمارے جو ایئر فورس کے جو پائلٹس گئے اور ان کو کیپچر کیا، اور پھر ایک دنیا کی تاریخ کی ایک ایسی جنگ پاکستان نے جیتی ہے گزشتہ 20-25 سالوں کے اندر کہ جس میں آپ کو دشمن نظر نہیں آتا، تو ان کے خلاف پاکستان نے جو ہے وہ نیشنل ایکشن پلان کے تحت ایک جنگ جیتی ہے، تو جس وجہ سے پاکستان کی جو فوج ہے نہایت پروفیشنل وہ بن چکی ہے، تو لہٰذا یہ ایک خطرے کی گھنٹی ہے جو ہمارے ٹاپ 3 ہمیں نظر آئے ہیں، امریکہ، چائنا، رشیا، بھارت، جاپان، ان کے لیے بھی کہ وہ اپنے ملک پہ اتنا زیادہ پیسہ انویسٹ کرتے ہیں دفاعی امور کے اوپر، اور پاکستان صرف 1300 ارب کر کے جو ہے وہ ٹاپ 10 میں آ جاتا، تو یہ بہت بڑی خبر ہے۔ آخر میں 2 باتیں اہم میں کر کے جو ہے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ دنیا کی اس وقت جو سپر پاور ہے اسے کہا جاتا ہے کہ وہ امریکہ ہے، پھر اس طرح سے رشیا آتا ہے، پھر چائنا آتا ہے، تو یہ ممالک اپنے پیسے اور ایکسپورٹس اور اپنی جو معاشی اعتبار سے مضبوط ہونے کے لحاظ سے تو سپر پاور یا تگڑے ملک ہیں، لیکن ان کا ایک نہایت بڑی اور طاقتور ترین جو فوج ہے اس کا بھی ایک بہت بڑا عمل دخل ہے، تو لہٰذا یہ جو بحث ہوتی ہے نا، ہمارے اکثر حلقے یہ بحث کرتے ہیں کہ فوج پہ اتنا بجٹ کیوں لگا دیا، یہ سیکیورٹی کے نام پر اور یہ اس کے نام پر جو ہے ایک پیسہ ضائع ہو رہا ہے ملک کا، تو یہ انتہائی فضول اور بے تکی بحث ہے، چونکہ ملک کے مضبوط ہونے کے لیے اس کی پالیسیز کے ساتھ اس کی آرمی کا نہایت مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، تو اس لحاظ سے پاکستان نے جو اچیو کیا ہے یہ کہہ لیں کہ قابل تعریف ہے، اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور آخر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ان دنوں میں جو آپ جو ہے پی ڈی ایم کے حوالے سے یا پھر ان حلقوں کے حوالے سے جو اینٹی پاکستان فورسز کام کر رہی ہیں، فوج کو ہے بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، انہیں پولیٹکس میں گھسیٹا جاتا ہے، تو مورال جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، لیکن ان ساری صورتحال کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ مسلسل نون لیگ ہوگی، پیپلز پارٹی ہوگی، یا پھر کچھ اینکرز ہو گئے، یا پھر ہماری کچھ ایک ایسی ہے ہماری ایک کلاس جو فوج کو برا بھلا کہتی رہتی ہے، ان سب باتوں کے باوجود انہوں نے پرفارم کر کے دکھایا ہے، کم سے کم بجٹ کے اندر ایک اچھی آرمی کھڑی کی ہے، اور گلوبل فائر انڈیکس کو مجبور کیا ہے کہ وہ پاکستان کو دنیا کے کینیڈا، آسٹریلیا اور جو تگڑے ملک ہیں جرمنی، ان کو بھی پیچھے چھوڑ کے پاکستان کو اس نمبر پہ لے کے آئے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے پاکستانی عوام کے لیے، پاکستانی فوج کے لیے، تو یہ ایک اہم خبر ہمیں نظر آئی، تو سوچا کہ اس کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ پاکستان آرمی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اس ساری جو خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے ہمیں ضرور لکھ بھیجیے گا ہمارے کمنٹ باکس کے اندر، اور ہمارے چینل یعنی کہ اسپائڈر نیوز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے آصف شبیر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔